अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आइए अब हम नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। आपको ये वाला नावल कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप इसका सीज़न 2 पढ़ना चाहते हैं तो मुझे फिर भी कमेंट्स करके बताइएगा कि मैं वो सीज़न 2 स्टार्ट करूं या फिर कोई नया नावल स्टार्ट करूं। तो फ़िलहाल चलते हैं अब इस लास्ट पार्ट की तरफ। तो चलिए आइए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। घर के माहौल में अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। जफर साहब घर आ चुके थे और उससे ये बात भी पता चल चुकी थी कि अम्मा जान उसकी शादी के फौरन बाद ही जफर साहब जो सारी बातें बता चुकी हैं। ये जान करके उनके इतने करीब हैं, दिल में मिलने की ख्वाहिश तो काफ़ी पैदा थी, लेकिन ये सोचकर इस ख्वाहिश को दबा लिया कि दूसरी तरफ तो किसी को इस बात का इल्म भी नहीं था कि उनका एक भाई भी है। लेकिन अब सब कुछ जानने के बाद हवेली वाले ये चाहते थे कि अम्मा जान समेत सब घर वाले हवेली आ जाएं, क्योंकि उन सब की असल जगह वो हवेली ही थे। बाबा को मेडिसिन देकर वो कमरे से निकली, बाहर खुली हवा में जाकर सांस लेने लगी। जब उससे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ, उसे मुड़कर देखा, वहां पर बस्ती खड़ा था। उसकी नाक पर अभी भी हल्का सा जख्म था। मुतसिम की दी वो चोट अब काफी कम हो चुके थे। तुमने क्या सोचा है परी? मैंने क्या सोचा है? उसने लापरवाही से पूछा। मुतसिम के बारे में? क्या तुम अब भी उसके साथ रहना चाहती हो? भूल तो नहीं गई कि वो तुम्हें किस तरह इस घर से लेकर गया था? वसी तुम क्या चाहती हो? मैं तुम्हें चाहता हूँ परी, और मैं आज भी इस इंतजार में हूँ कि तुम कब मेरे पास वापस आओगे। तुम्हें अंदाजा है जो तुम चाह रही हो? अगर वो हो गया तो कितने रिश्ते खराब हो जाएंगे। मुझे परवाह नहीं है, लेकिन मुझे है। उसने एक एक लफ्ज पर जोर देकर कहा। मैं भला क्यों अपनी बहन का घर बर्बाद करूंगी? हम दोनों सिर्फ एक दूसरे को पसंद करते थे, दरमियान में एक रिश्ता जुड़ा हुआ था, उसके अलावा हमारे दरमियान और कुछ नहीं था। ऐना से ज्यादा तुम्हें और कोई अच्छा साथी मिल सकता है। वसी चाहने से ज्यादा चाहे जाने का एहसास हास होता है, और मैं ये बात जानती हूँ, तुम भी जान लो। उसकी मोहब्बत को और मत आजमाओ। वो मुझसे मोहब्बत नहीं करती, हम बस दोस्त है। करती है? तुमने कभी देखा नहीं वो तुमसे कितनी मोहब्बत करती है, लेकिन उसने कभी इस बात का इकरार नहीं किया। पता है वसी, मैं मुतसिम को नहीं छोड़ सकती, क्योंकि मुझे एहसास हो चुका है कि वो शख्स मेरे लिए कितना अहम है। खुदा ने बिन मांगे ही मुझे वो शख्स दे दिया जिसकी हवाइश पता नहीं कितनी लड़कियों ने की थी। मुतसिम मेरे लिए खुदा का तोहफा है, और मैं अब इस तोहफे की मजीद नाशुक्री नहीं करूंगी। मैं मुतसिम के साथ खुश हूँ, जो मुझे चाहता है, और मैं भी उसको चाहने लगी हूँ। तुम भी ऐना के साथ जिंदगी शुरू करो जो तुम्हें चाहती है, और मुझे यकीन है तुम भी उसे चाहने लगोगे। उसके चेहरे पर एक अलग ही सुकून था। इत्मीनान बड़े लहजे में कहकर वो वहां से चली गई। उसका सारा तैयारशुदा सामान उसके सामने पड़ा हुआ था, जबकि नजरें बाबा दरवाजे की तरफ उठ रही थी। 3 घंटे बाद उसकी फ्लैट थी। इस वक्त वो अपने घर के लॉन्च में बैठा उसका इंतजार कर रहा था, जबकि सोचों का रुख अपनी ही कई बातें थे। मैंने उसे कह दिया है कि मैं उसे छोड़ूंगा, लेकिन क्या मैं उसको छोड़ सकता हूँ? नहीं। मुतसिम शाह मार तो सकता है, लेकिन पीछे शाह को छोड़ नहीं सकता। अगर उसने मुझसे अलादी का कह दिया तो मैं क्या करूंगा? बेचैनी से कहते वो अपनी जगह से उठा। उससे जुदा होने का ख्याल ही जैसे सांस रोक रहा था, और इन्हीं सोचों में गुम खड़ा था जब पीछे से उसे नरम आवाज सुनाई दे। मुतसिम। हैरत से मुड़कर उसने वहां पर खड़ी लड़की को देखा, और रुका हुआ सांस जैसे बहाल होने लगा। पड़ी। होले से उसके लबों पर हरकत हुई। पीछे ने मुस्कुराते उसको देखा, और भागते हुए जमीन से चंद इंच ऊपर होकर उसके गर्दन में अपनी बाहें डालकर उसके गले लग गई। और उसके ऐसा करते ही मुतसिम को एहसास हो चुका था कि वो कोई ख्वाब नहीं, वो हकीकत है। अगर तुम नहीं आती तो मैं मर जाता। शुक्रिया मुझे जिंदगी देने के लिए। मुतसिम ने उसके बालों पर अपने लब रखकर उसे मजीद साथी से खुद में बेच लिया। मुतसिम, तुम्हारी इतनी सख्त गिरफ्त पर मेरा सांस रुक रहा है। उसने उसे दूर होने की कोशिश की और जमीन से चंद इंच ऊपर अपने पांव हिलाए। उसके ऐसा करते ही मुतसिम ने अपनी गिरफ्त हल्की कर दी। अब तुम खुद मेरे पास आई हो, अब तुम मैं दूर नहीं जाने दूंगा। अब तुमसे दूर जाना भी नहीं चाहती। उसके कहते ही मुतसिम ने उसके बालों में हाथ फंसाकर उसके लबों को अपने लबों में कैद कर लिया। उसकी इस हरकत पर पीछे ने साथी से कॉलर को अपनी मुट्ठी में बेच लिया। फोन बजने पर मुतसिम ने उसकी सांसों को आजाद किया और घूरकर फोन को देखा, जो कि मुतसिम का था, जिस पर इस वक्त ऑफिस वर्कर की कॉल आ रही थी। उठा लो। नहीं, कोई लाख फोन करे मैं नहीं उठाऊंगा। मैं इस वक्त हम दोनों के दरमियान किसी तीसरे की मौजूदगी नहीं चाहता हूँ। उसे नरमी से उसे अपने बाहों में उठाया और अपने कमरे की तरफ लेकर जाने लगा। मुतसिम, तुम पिक कर लो, जरूरी काम भी तो हो सकता है। मुझे परवाह नहीं है। मुतसिम ने उसे बेड पर लटा दिया और उसे फिर से कुछ कहता देख कर उसके लबों पर अपनी उंगली रख दी। कुछ मत कहना। उसके होंठों से उंगली हटाकर उसके लबों पर झुक गया था और उन्हें आजाद करके उसका चेहरा देखने लगा। चेहरा सुरह था। वो गहरे गहरे सांस ले रही थी। मुतसिम, उसे दोबारा खुद पर झुकते हुए देखा उसने घबरा कर कहा, बहुत तरपाया है तुमने मुझे, उसका हिसाब तो देना पड़ेगा। उसके कंधे से सर सरकार
اس کے کاندھے سے شرٹ سرکار کر اس نے وہاں پر اپنے لب رکھ دیا اور اس کی گردن پر جھک گیا۔ پریشا نے سختی سے اپنی آنکھیں بند کر لی، جبکہ اس کی حرکت پر وہ مسکراتے ہوئے اس کی بند آنکھوں پر اپنے لب رکھ کر اس پر حاوی ہوتا چلا گیا۔ گہرا سانس لے کر اس نے خود کو بیڈ پر گلا لیا۔ جب کمرے کا دروازہ کھول کر اینا دال ہوئی، اسے غور سے دیکھا۔ کیا وہ اتنا انجان تھا کہ اسے علم ہی نہ ہو سکا کہ اس کی دوست اسے محبت کرتی ہے؟ کھانا لاؤں وسیع؟ اس کے کہنے پر وسیع نے اپنا سر نفی میں ہلایا اور اسے اپنے پاس بلایا، جبکہ اس کے بلانے پر وہ حیران ہوتی اس کے قریب جا کر بیٹھ گئے۔ تمہیں پتہ ہے اینا، آج پری نے مجھے ایک بات بتائی۔ کیا؟ کہ میری بیوی مجھ سے محبت کرتی ہے۔ افسوس ہے کہ یہ بات مجھے کسی اور سے پتہ چلی ہے۔ تم نے کبھی مجھے بتایا کیوں نہیں؟ موقع ہی نہیں ملا، اور میں ڈرتی بھی تھی کہ یہ بات جاننے کے بعد آپ ہماری دوستی ختم نہ کر لیں، کیونکہ میں جانتی تھی آپ ہمیشہ سے پری کو پسند کرتے تھے۔ ہاں میں کرتا تھا، اب بھی کرتا ہوں، بس ایسا کوئی موقع چاہتا تھا جس سے میں پری اور متسم کے بیچ دوری پیدا کر دوں۔ لیکن میرے چاہنے سے کیا ہوتا ہے، ہونا تو وہی ہے نا جو رب کی رضا ہے، اور یہی رب کی رضا تھی۔ پری متسم کے نصیب میں تھی اور تم میرے میں۔ ساری پرانی باتوں کو بھول کر نئی زندگی شروع کرنا چاہتا ہوں اینا۔ وہ حیرت سے اس کا یہ بدلا ہوا روپ دیکھ رہے تھے۔ جب سے شادی ہوئی ہے میرا تمہارے ساتھ رویہ، وسیع نے ہی تو کہا نا کہ پرانی باتوں کو بھول کر نئی زندگی شروع کرنا چاہتی ہیں، تو پھر بھول جائیں، ان باتوں کو مت بڑھائیں۔ میں پوری کوشش کروں گا تمہارے ساتھ یہ رشتہ ایمانداری اور خلوص سے نبھاؤ، اور تمہیں میری طرف سے کبھی کسی چیز کی شکایت نہ ہو۔ اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ کر وسیع نے اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ وہ اینا نے اپنی آنکھ کے سکون سے موت کا دل میں خدا کا شکر ادا کیا، جس نے اس کی محبت کو آج مکمل طور پر اس کا بنا دیا تھا۔ 5 سال بعد۔ ایسے گڑ کیوں رہی ہو؟ 2 گھنٹے پہلے میں نے فون کیا تھا اور تم آپ آ رہی ہو۔ سوری جان، کام میں پھنس گیا تھا، تم غصہ مت کرو، تمہاری صحت کے لیے اچھا نہیں ہے۔ متسم نے نرمی سے اپنی ناراض بیوی کو دیکھتے ہوئے کہا، جو باہر بیٹھی ہوئی اس کا انتظار کر تھی، اور اب اس کے وہاں پہنچتے ہی اسے کمرے میں جا رہی تھی جہاں پر اینا تھی۔ سب پتا ہے مجھے، میری کوئی فکر نہیں ہے، بس اپنی بیبی کی فکر ہے۔ ہاں بیبی کی فکر تو ہے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ بیبی سے زیادہ اپنی بیوی کی فکر ہے۔ متسم نے گہری نظر سے اس کے وجود کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، اور اس کے ساتھ ہی کمرے میں داخل ہو گیا، جہاں اینا، مظفر صاحب، الماس بیگم، حفصہ اور وسیع موجود تھے، جبکہ باقی گھر والوں کے افراد بھی ان سے ملنے کے لیے آنے والے تھے۔ اس نے سب سے پہلے وسیع کو مبارکباد دی، اس کے بعد کاٹ میں لیٹے اس ننھے وجود کو دیکھا۔ کیسی لگی؟ وسیع نے رائے مانگنا ضروری سمجھا۔ ماشاءاللہ بہت پیاری ہے، اپنے باپ پر جو نہیں گئی۔ اس کے کہنے پر وہاں سب کی ہنسی چھوٹی تھی، جس پر وسیع فقط منہ بنا کر آ گیا۔ ظفر صاحب کے ٹھیک ہوتے ثقلین صاحب ان سب کو حویلی لے کر جا چکے تھے، کیونکہ ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ حویلی ہی ان کی اصل جگہ ہے، اور اب وہ سب وہیں پر شاہ حویلی میں رہتے تھے، جہاں اب پہلے سے زیادہ چہل پہل ہوتے تھے۔ ہم حویلی نہیں جائیں گے؟ ہاسپٹل سے واپسی پر جب گاڑی اس کے گھر کی طرف جاتی دکھائی دی تو پیچھے نے چنبے سے پوچھا، نہیں ڈاکٹر نے تمہیں ویسے بھی سفر سے منع کیا ہے، حویلی سے یہاں بھی میں صرف تمہاری ضد پر لایا تھا کہ تمہیں اینا کی بیٹی دیکھنی ہے۔ ہم یہیں پر رکیں گے، کم سے کم آئے تو حویلی نہیں جائیں گے۔ اسے گاڑی سے اتار کر وہ اندر گاڑی کے اندر لے گیا۔ رات کی کسی بار تکلیف سے اس کی آنکھ کھل چکی تھی، اس نے تکلیف میں ہی متسم کی طرف ہاتھ مارا۔ نیند تو اس کی ویسی بھی کچی تھی، جبکہ ان دونوں پریشر کی وجہ سے وہ نیند میں بھی الرٹ ہو کر سوتا تھا۔ اس کے ہاتھ مارنے پر وہ نیند سے اٹھا، لیکن پھر اس کی حالت دیکھ کر نیند وقت سے اٹھ گئی۔ بنا وقت ضائع کیے اس نے پریشر کو اپنی گود میں اٹھا لیا اور تیزی سے گاڑی ڈرائیو کر کے اسے لے کر ہاسپٹل پہنچا۔ پریشانی میں اس نے سب سے پہلے سائمہ بیگم کو کال ملائی، کیونکہ اینا سے ملنے کی وجہ سے وہ سب لوگ اسی شہر میں موجود تھے۔ میں ہوں عالم شاہ، ایک زمیندار، زریام شاہ نے اپنے ڈمپل کی بھرپور نمائش کرتے ہوئے کہا۔ اس نے اپنے سائز کے مطابق لائٹ بلو شرٹ کے ساتھ ہی بلو جینز پہنی ہوئی تھی، جبکہ پیچھے کے مفلر کو اس نے سٹائل میں اوڑھا ہوا تھا جس طرح عالم اپنی شال ڈالتا تھا۔ میں ہوں متسم شاہ، شاہ انڈسٹری کا مالک، ماہر شاہ نے فخر سے بتایا۔ تم نہیں ہو، میں متسم شاہ ہوں، میں ہوں متسم شاہ۔ یہ آواز سحر شاہ کے تھے۔ تم اسیم شاہ، کیونکہ تم ان کے بیٹے ہو۔ ہاں تو تم بھی ان کے بیٹے ہو نا ماہر؟ ساحر نے ناک چرا کر کہا۔ کتنی بار بولا ہے میں لالا بولا کرو، بڑا ہوں تم سے، صرف 4 منٹ بڑے ہو۔ بڑا ہوتا ہے۔ وہ ابھی اپنے باپ پر قائم تھا۔ بس کرو تم دونوں، اس لیے میں نہیں کہتا تم دونوں کے ساتھ ہر وقت لڑتے رہتی ہو۔ زریام نے تنگ آ کر کہا تھا، جس پہ وہ دونوں بھی اپنے کھیل کی طرف متوجہ ہو چکے تھے۔ بس بہت ہوا یہ کھیل، جا کر جلدی سے تیار ہو جاؤ، کیونکہ مامی سائیں کیا ہوا ہے؟ کتنی بار بولا ہے کہ یہ بڑی امی ہے؟ اپنے چھوٹے سے ماتھے پر ہاتھ مار کر ماہر نے جیسے ساحر کی عقل پر ماتم کیا۔ جی نہیں، یہ مامی ہے۔
नहीं, ये बड़ी अम्मी है। आयरा ने गहरा सांस लेकर उन दोनों को देखा। साहिर और माहिर, जिनमें प्यार मोहब्बत कम और लड़ाई झगड़ा ज्यादा पाया जाता था, दिखने में वो दोनों बिल्कुल एक जैसे थे। अगर कपड़े एक जैसे पहन लेते तो घर के अफराद भी कंफ्यूज हो जाते कि साहिर कौन है और माहिर कौन है। बस बंद करो ये बहस। हाला, चची, मामी, बड़ी अम्मी, जो बोलना है बोलो, लेकिन अभी जाकर तैयार हो जाओ। तैयार किस लिए अम्मा साईं? हम खेल रहे हैं। जरियाम ने मुंह बनाकर अपनी माँ को देखा। तैयार इसलिए मेरे लाल, क्योंकि आप सबकी प्रिंसेस आ चुकी है। क्या? वो तीनों एक साथ चीख मारकर वहां से भागे थे, क्योंकि उन्हें तैयार होकर अपनी प्रिंसेस के पास जाना था। हवेली में इन बच्चों को जिस चीज की ख्वाहिश थी वो थी एक लड़की, जिससे वो अपनी प्रिंसेस कहते थे, और अब उनकी प्रिंसेस आ गए थे। बाबा साईं उठ जाएं, प्रिंसेस आ गई है। वह भागता हुआ कमरे में आया और सोते हुए आलम की मूछ खींचकर उसे जगाने लगा। तुम दोनों माँ बेटे को पता नहीं मेरी मूछ से क्या दुश्मनी है। बाबा साईं, प्रिंसेस आ गई है, उसे मिलने जाना है, उठ जाए। उसे दोबारा लेटते हुए देखकर वो उसके पेड़ पर बैठकर उसे उठाने लगा था जब आयरा कमरे में दाल हुए। उठ गया मैं बस खुश हो जाओ। उठ गया मैं बस खुश हो जाओ, जल्दी से तैयार हो जाओ। ऐसी हालत में तो नहीं जाओगे ना अपनी प्रिंसेस से मिलने के लिए? जाओ अम्मा साईं के पास, वो तैयार कर देंगे। अम्मा साईं तैयार कर दें? बेड से उतरकर वो आयरा के करीब आया था। अपनी नहीं, मेरी अम्मा साईं के पास जाओ। ओह अच्छा। आलम की बात सुनते हुए कमरे से भाग गया था, क्योंकि उसे तैयार होने की जल्दी थी। उसके कमरे से जाते ही वो आयरा के करीब आया, उससे पीछे से अपने हसाम में लिया जो अलमारी से अपने कपड़े निकाल रहे थे। तुमने मेरी नींद हराम कर दिया। मैंने कब की? आपके लाडले ने की है। लेकिन उसे भेजा तो तुम नहीं होगा ना? हाँ, तो अगर मैं उठाने आती तो आप मुझे फिर तंग करते। वो तो मैं अब भी करूंगा। आलम नहीं, जाकर तैयार हो जाए। उसकी बात को नजरअंदाज करके उसने आयरा के बड़े बड़े वजूद से चादर हटाई और झुककर उसके पेड़ पर अपने लब रख दिया। आलम, जाने आलम, इतने प्यार से मत बोला करो, फिर मेरी नींद नहीं नीयत खराब हो जाती है। उसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में लेकर वो उसके लबों पर झुक गया। अपनी गोद में 2 साल के शामिर को लिए वो जल्दी से कमरे से निकली। हाथ में उसने शामिर का सारा सामान पकड़ा हुआ था, ताकि उसे जल्दी से तैयार करके असीम के आते ही फौरन बाहर से हॉस्पिटल के लिए निकल जाए, जो कि आधे घंटे का कहकर 1 घंटे में भी नहीं आया था। वहां रख के छोटे से काउच पर उसने शामिर को लौटा दिया। उसके कपड़े पहनाने लगी, क्योंकि सुबह कल उसने सिर्फ पैम्पर पहना हुआ था। अम्मा साईं, सैर के वापस उसने मुड़का देखा और हैरत से उसका मुंह खुला रह गया, क्योंकि उसके सारे कपड़ों पर कैचअप गिरा हुआ था। ये क्या कर दिया? मैंने नहीं किया अम्मा साईं, ये साहिर ने मेरे ऊपर से गिराया है। उसे थोड़े फासले पर खड़े माहिर की तरफ इशारा किया। नहीं अम्मा साईं, ये झूठ बोल रहा है। ये उसने खुद अपने पर गिराया ताकि मुझ पर इल्जाम लगा सके और मेरी डांट पिटे। और ये साहिर है, मैं माहिर हूँ। उसे जल्दी से सफाई पेश की। चलो तुम दोनों मेरे साथ। दिमाग खराब कर दिया तुम दोनों ने मेरा। सब हॉस्पिटल जा चुकी है, एक मैं ही इन आफतों में फंसी हुई हूँ। साहिर का हाथ पकड़कर उसको अंदर की तरफ लेकर गई और जल्दी जल्दी उसके कपड़े चेंज करवा कर बाहर निकली। लेकिन काउच पर अब शामी नहीं था। खाली काउच देखकर उसने परेशानी से इधर उधर देखा और फिर उसको मिल गया। पैंट पहने हुए छोटे छोटे कदमों से भागता हुआ बाहर की तरफ भाग रहा था, क्योंकि उसका बाप जो आ गया था। असीम ने झुककर उसे अपनी गोद में उठा लिया, उसके घर पर प्यार कर दिया। इधर आओ, शर्म तो नहीं आ रही? ऐसे ही पैंपर पहने पूरे घर में घूम रही हो और आप जल्दी आ गए हैं। उसे अपनी गोद में उठाकर उसने असीम का गुरा। यार मुझे क्यों डांट रही हो? काम में थोड़ा फंस गया था, और ऐसे भी मत डांटो। तुम भी तो पैंपर पहन के पूरे घर में घूमती रहती थी। उसकी बात सुनकर कस्बा का मुंह खुला रह गया। आपको शर्म नहीं आती? मैं पैम्पर में घूमती थी और मुझे देखते थे। ऐसे नजारे कौन मिस करेगा? शरारत से उसने कस्बा को देखा और उसके चेहरे के तासरा देखकर उसका कहका गूंजा। बड़े बाबा, हमें भी प्रिंसेस देखनी है। शराफत से एक लाइन में खड़े होकर इन तीनों ने कहा, जिस पर मुस्कुराते मुतसिम ने अपनी नन्ही सी जान को अपनी गोद में लिया और इन तीनों के बराबर बैठ गया, ताकि वह ठीक से अपनी प्रिंसेस को देख सके, जिसका उन्हें कब से इंतजार था। कितनी मुलायम है, जरियाम ने उसके गुलाबी गालों को छूते हुए कहा, जिसकी आंखें बंद थी। लेकिन अचानक ही वो रोना शुरू हो चुकी थी। उसे रोता हुआ देखकर जरियाम घबरा चुका था। बड़े बाबा, मैंने कुछ नहीं किया। हाँ मेरी जान, तुमने कुछ नहीं किया, घबराओ मत। उसने घबराते देखकर मुतसिम ने प्यार से कहा, लाला उसका नाम क्या रखेंगे? कस्मा ने मुतसिम की गोद से उसको लेकर कहा, मेरे ख्याल में यही उसका नाम रख देंगे। उन्हें ही तो इतना इंतजार था प्रिंसेस का। उसने एक साथ बैठे साहिर, माहिर और जरियाम को देखते हुए कहा, जमीला रख देते हैं। माहिर ने फौरन कहा, जिस पर साहिर ने मुंह बनाकर उसको देखा। यह भी कोई रखने वाला नाम है? हम तो आसफा रखेंगे। छी, आसफा भी कोई रखने वाला नाम है? हम रायमा रखेंगे। जी नहीं, मेरे वाला नाम रखेंगे। साहिर ने अपना हाथ उसके कमर पर रखा, जबकि अपने भाई की तरफ देखा देखी माहिर भी मैदान में आ गया था। नहीं, मेरे वाला। इन तीनों की लड़ाई देखकर मुतसिम गहरी सांस लेकर आ गया था।
میرا خیال میں ہم خود ہی اس کا نام رکھ لیں گے۔ بالکل، اور اس کا نام میں رکھوں گی۔ اب وہ بچی آئرہ کی گود میں تھی، ویسے اس کو دیکھ کر اس کا نام رکھا جائے تو گوری یا گلابو اچھا لگے گا۔ بہت اچھا، اگر تمہاری بیٹی ہوئی تو اس کا نام رکھ لینا۔ حالانکہ بات سن کر متسم نے اپنا مشورہ دے دیا۔ میں تو بس ایک بات بتا رہا ہوں، نہیں رکھنا تو مت رکھنا۔ اس کی بات سن کر وہ کاندھے چکا کر رہ گیا، جبکہ ان سب کی نظر انداز کر کے آئرہ بس اس بچے کا نام سوچ رہی تھی جو تھوڑی ہی دیر بعد وہ سوچ چکی تھی۔ اس کا بتایا ہوا نام سب کو پسند بھی آیا تھا۔ جب بھی سب لوگ جہاں پہلے اسے بیبی یا پرنسس بلا رہے تھے، اب اس کی جگہ پر نور پکار رہے تھے۔ حویلی آتے ہی اس کا شاندار استقبال ہوا۔ سمی بیگم نے اس کے اور نور کے سر پر نوٹ پڑھ کر ملازم کو دے دیے۔ پوری حویلی کو سجایا ہوا تھا، ہر طرف غبارے پھیلے ہوئے تھے جس سے بچے کھیل رہے تھے، اور دیوار پر ویلکم بیبی گرل لکھا ہوا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے اس سجی ہوئی حویلی کو دیکھ رہے تھے۔ شاہ، آپ یہاں کیا کرنے ہیں؟ پوری حویلی میں دیکھنے کے بعد بھی جب وہ اسے کہیں پر نہیں ملا تو اسے ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ چھت پر آ گئے جہاں پر وہ اس کو مل چکا تھا۔ میں تمہارا انتظار کر رہا تھا۔ قصبہ کا ہاتھ پکڑ کر اسیم نے اسے اپنے قریب کر لیا تھا۔ جیسے آپ تو جانتے تھے نا میں آنے والی ہوں۔ بالکل، مجھے پتا تھا تم مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہاں تک آ جاؤ گے۔ اچھا، تو میں نے آپ کو ڈھونڈ لیا، اب نیچے چلیں، مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے۔ میں تھوڑی دیر میں آ رہا ہوں، تم تب تک کمرے میں موجود ان طوفانوں کو بابا سائیں کے کمرے میں پھینک دو۔ کوئی اپنی اولاد کے لیے اس طرح کہتا ہے؟ اولاد ہی ایسی ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ بہت غصہ آتا ہے مجھے جب یہ لوگ میرے رومانس میں اپنی چھوٹی سی ٹانگ اڑاتے ہیں۔ اس کے کہنے کے انداز پر قصبہ کو بے ساتھ ہنسی آگے۔ میں انہیں چچا سائیں کے کمرے میں بھجوا دوں گی تو بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ واپس اٹھ کر کمرے میں آ جائیں گے۔ تو اپنی یہ پلاننگ بند کرے اور نیچے چلیں۔ تو ہم نیچے نہیں جاتے تاکہ وہ طوفان ہمیں ڈسٹرب ہی نہ کر سکے۔ آپ کیوں میرے معصوم سے بچوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ اس نے اپنے کمرے پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ ہاں، یہ تمہارے بچے معصوم، ان کی ماں معصوم، بس ایک باپ ظالم ہے۔ ہاں یہ تو ہے۔ اس کی بات سن کر بے اختیار قصبہ کے لبوں سے نکلا، لیکن اپنی کئی بات کا اندازہ ہوتے ہی قدم پیچھے کی طرف کیے وہ بھاگنے لگی، لیکن اس کے نیچے جانے سے پہلے ہی اسیم اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنی جانب کھینچ چکا تھا۔ بہت ظالم ہوں میں تو تھوڑا ظلم کر دیتا ہوں۔ شاہ نہیں، میں مذاق۔ اس کے باقی کے لفظوں کو اسیم نے اپنے لبوں میں قید کر لیا تھا اور باقی کافی دیر بعد اس کی سانسوں کا آزاد کیا۔ آپ بہت برے ہیں۔ وہ تو میں ہوں۔ مسکراتے ہوئے اس نے قصبہ کو اپنے سینے سے لگا کر آنکھیں موند لی۔ اسے زریام کے بالوں میں ہاتھ پھیرا جو ابھی کچھ دیر پہلے ہی سویا تھا، جبکہ سوتے میں بھی اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی جس کے گال پر پڑتے ڈمپل کو نمایاں کرتی۔ آئرہ نے جو کر اس کے ڈمپل پر اپنے لب رکھے جب اپنے پیچھے سے آتی عالم کی ہوا پر اپنا چہرہ موڑ کر اس کو دیکھا جو ابھی کمرے میں آیا تھا۔ یہ تو غلط بات ہے، میرے ڈمپل پر تو تم نے کبھی پیار نہیں کیا۔ ہاں تو آپ کا ڈمپل میرے بیٹے جتنا پیارا نہیں ہے۔ تمہارے بیٹے نے یہ ڈمپل بھی مجھ سے لیا ہے تو ایک جیسا ہی ہوا، چلو میرے ڈمپل پر بھی پیار کرو۔ اسے حکم دے کر اس کا اپنا گال اس کے لبوں کے قریب کیا۔ چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی اور اس ہلکی سی مسکراہٹ میں بھی اس کا گہرا ڈمپل دکھ رہا تھا۔ آئرہ نے اس کے ڈمپل پر اپنے لب رکھ دیے۔ آئرہ، نور کو دیکھ کر اب میرا بھی دل چاہ رہا ہے کہ ہماری بھی بیٹی ہو۔ اپنی شاش صوفے پر پھینک کر وہ آئرہ کی گود میں لیٹ گیا۔ یہ بات تو آپ نے جب بھی کہی تھی جب زریام ہونے والا تھا۔ ہاں، اور میں اب بھی کہہ رہا ہوں اور جب تک کہتا رہوں گا جب تک میری بیٹی نہیں ہو جاتی۔ لیکن میرا ایسا کوئی بھی ارادہ نہیں ہے۔ اگر اب بھی بیٹا ہی ہوا تو میرے لیے دونوں ہی کافی ہیں، لیکن میرا ارادہ تو ہے تو خود ہی کرتے رہیں اور بیٹی بھی خود ہی پیدا کر لیے گا۔ آئرہ نے اپنی اسی گود سے اٹھانا چاہتا لیکن وہ اسی طرح لیٹا رہا اور اس کی گردن پر ہاتھ رکھ کر عالم نے اس کا سر جھکایا اور اپنی پیشانی پر اس کی پیشانی ٹکا دی۔ میں کیسے کروں؟ میں تو تم سے مکمل ہوں اور تمہارے بنا ادھورا ہوں، تو اس لیے تمہیں ہی اس کام میں میری ہیلپ کرنی ہوگی، اسے معصومیت سے کہا تھا، جبکہ اس کی بات سن کر آئرہ نے مسکراتے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے، جبکہ اس کا لمس پا کر عالم نے سکون سے اپنی آنکھیں موڑ دی۔ یہ کتنی پیاری ہے نا متسم، تم نے آپ دیکھا ہے؟ نہیں، کہاں آ جائے۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ بیٹھ پر اس کے قریب آ کر لیٹ گیا اور اس کی گود میں موجود نور کو اپنی گود میں لے لیا۔ پیاری کیسی نہیں ہوگی، متسم شاہ کی بیٹی ہے۔ اس کی بات سن کر پریشا نے گرو کو اس کو دیکھا۔ ہاں، اس دنیا میں تم ہی تو لائے تھے، بیوی لانے کا سبب تو میں ہی بنا تھا نا۔ کتنے بدتمیز ہو تم۔ شاید تم بے شرم کہنا چاہ رہی ہو۔ نہیں، میں اس سے بھی بڑا لفظ کہنا چاہتی ہوں لیکن سمجھ نہیں آتا کیا کروں، کیونکہ بے شرم لفظ تمہارے لیے بہت ہی چھوٹا لفظ ہے۔ اب جیسا بھی ہوں تمہارا ہی ہوں۔ نور کو اپنے سینے پر لٹکا کر اس نے پریشا کو اپنے بازو کے ہسا میں لے لیا۔ میرے ہی رہنا، تمہارا ہی رہوں گا۔ اس کے کہنے پر پریشا نے کھلکھلا کر اس کو دیکھا اور دوبارہ اپنا سر اس کے کاندھے پر رکھ دیا۔ اس کے ایسے کرتی متسم نے بھی سکون سے اپنی آنکھیں بند کر لی، کیونکہ اس کا سکون، اس کی زندگی، اس کی بیوی اور بیٹی اس کے پاس تھے۔